अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और फिर से लोगों की शिकायत कि हम बहुत दिनों बाद आए। हाँ। लेकिन यार क्या करें, हम मसरूफ़ थे यार, हमारी ये अपनी एक प्राइवेट ज़िंदगी हाय लेकिन आप लोगों को छोड़ते भी तो नहीं है, ये भी तो देखिए आ जाते हैं कितने दिन बाद भी आए, भूलते नहीं हैं हम हैं। जब लोगों को ये शिकायत है कि हम देर से आते हैं, हाँ बिल्कुल देर से आते हैं। और भाई जब घर वाले अपने ही लोग अपनों से शिकायत नहीं करेंगे तो फिर वो अपनाइयत कैसी? क्या बात है क्या नहीं? अब उन्होंने ये शिकायत की कि हम देर से आते हैं, वो मेरे अपने हैं। अब मैं अपनों से एक शिकायत कर रहा हूँ, कह रहा हूँ कि इतना मसरूफ ना रहा करो, थोड़ा याद भी कर लिया करो। इतना मसरूफ ना रहा करो, थोड़ा याद भी कर लिया करो। लगाकर छोड़ देने से भी पौधे सूख जाते हैं। वाह, तो पानी भी देना पड़ता है। अब यही बात वो सोच रहे होंगे कि भाई शेख साहब ने ये बात हमारे लिए क्यों की। तो ये बात मैंने यूं की कि मैं कमेंट्स देखता हूँ तो वो जो कमेंट्स आ रहे थे, वो आते थे, वो कहाँ हैं वो लोग, वो मेरे घर के लोग। मैं उनके लिए ये बात कर रहा हूँ, थोड़ा याद कर लिया। हाँ, वीडियोस देखते हैं लेकिन कमेंट नहीं करते। ओए होए यार, आप कमेंट नहीं करेंगे तो फिर हम कसम से वीडियो नहीं। जिस तरह मैंने पौधे की मिसाल दी कि उसको पानी की जरूरत होती है तो हरा भरा रहेगा। अरे भाई हमें पौधा ही समझो, और आपके जो कमेंट्स हैं वो हमारे लिए पानी का करते हैं। क्या बात। अगर कमेंट्स आते रहेंगे तो ये पौधा हरा भरा होता रहेगा इंशाअल्लाह उल अजीज। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा। हो जाए शेख साहब, आज दिल टूटा हुआ है मेरा, हो जाए। नहीं, हाँ जी, हाय हाय हाय। मैं कह रहा हूँ कि कोई क्या लगाएगा मेरी बर्दाश्त अंदाजा, कोई क्या लगाएगा मेरी बर्दाश्त का अंदाजा। हाय सुन ले, ये जिसके लिए कह रहा हूँ वो समझ भी जाए यार, कि कोई क्या लगाएगा मेरी बर्दाश्त का अंदाजा। मैंने मर जाने जैसा वक्त भी जीकर गुजारा। मैंने मर जाने जैसा वक्त भी जीकर गुजारा। क्या कहने सर, क्या कहने। और कह रहा हूँ कि चमक ऐसे ही नहीं आई है खुददारी की चेहरे पर। चमक ऐसे ही नहीं आई है खुददारी की चेहरे पर। यार बात देखो कितनी मजेदार है कि भाई चमक ऐसे ही नहीं आई है खुददारी की चेहरे पर। अना को मैंने दो दो वक्त का फाका कराया है। अना को मैंने दो दो वक्त का फाका कराया है। जो समझ जाए उसके लिए पूरी जिंदगी है इस शेर में। क्या बात है, क्या बात है सर, क्या बात है। और कह रहा हूँ जो हमसे आजाद हुए, जो हमसे आजाद हुए, हाँ कि जो हमसे आजाद हुए वो फिर कहाँ आबाद हुए। तमाचा है, तमाचा है, तमाचा है बेवफाओं के मुंह पे। क्या बात है शेख साहब, क्या बात है। और कह रहा हूँ कि आप कमजर्फ हैं, गाली पे उतर आते हैं। आप कमजर्फ हैं, गाली पे उतर आते हैं। हाँ ना भाई, हम कोई बात करें गाली दे देता है कि भाई आप कमजर्फ हैं, गाली पर उतर आते हैं। खुद पर अफसोस हुआ आपकी इज्जत करके। खुद पर अफसोस हुआ आपकी इज्जत करके। देखो हाय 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 यार, ये जो मैं एक बात बोलूं आपको यार, कहनी नहीं चाहिए लेकिन हकीकत है ये बात। इंसान का अगर पता करना हो ना तो आपने उसको गुस्से में देखना है, और गुस्से में जो शख्स गालियां देना शुरू हो जाए सर, फिर वही उसका असली रूप है। बिल्कुल मैं सही बता रहा हूँ फैक्ट, वही उसका असली रूप। बिल्कुल अहमद, जिंदगी तो सबके पास है यार। जिंदगी तो सबके पास है, पर हर कोई जिंदा थोड़ी है। हाय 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 हाय, हर कोई जिंदा थोड़ी है। और इस पे मैंने पहले एक बात कही थी जो कि हकीकत किसी बात का है। एहसास मरा हुआ है, किसी का ज़मीर मरा हुआ है, कोई खुद मरा हुआ है, कोई खुद मरा हुआ है। हर इंसान अपने हिस्से की खुदकुशी कर चुका है। क्या बात है शेख साहब, क्या बात है। और कह रहा हूँ कि अब क्या सुनाएं आपको अपनी आप बीती। अब क्या सुनाएं आपको अपनी आप बीती। हाय, अंदर की बात मैं कहता हूँ ना, मैं जो भी करता हूँ अंदर से कर रहा होता हूँ। कह रहा हूँ कि अब क्या सुनाएं आपको हम अपनी आप बीती। खैर मनाइए आप कि आप पर वो नहीं बीती। खैर मनाइए आप कि आप पर वो नहीं बीती। हाय, जो हम पर बीती, जो हम पर बीती है। ओहो हो, क्या कहने सर, क्या कहने, क्या कहने। और क्या है अहमद, तमाम प्यार करने वालों की नजर। कह रहा हूँ एक ही दिन में पढ़ लोगे क्या मुझे। एक ही दिन में पढ़ लोगे क्या मुझे। हाँ कि भाई एक ही दिन में पढ़ लोगे क्या मुझे। मैंने खुद को लिखने में कई साल लगाए। मैंने खुद को लिखने में कई साल लगाए। हाय हाय हाय, ये कौन शख्स है जो मुझे एक दिन में पढ़ना चाह रहा है। क्या बात है शेख साहब, क्या बात है। और अहमद, बहुत दुख होता है, बहुत दुख होता है जब कोई अपना ही अपनी ख्वाहिशों का कातिल होता है। बहुत दुख होता है
جب کوئی اپنا ہی اپنی خواہشوں کا قاتل ہوتا ہے. کیا بات ہے شیخ صاحب, کیا بات ہے یار. یہ اشعار, یہ الفاظ تو یقین کریں یہ زندگی کا نچوڑ ہیں, یہ زندگی کا نچوڑ ہیں. کیا بات ہے شیخ صاحب, کیا بات ہے. کہہ رہا ہوں کہ اوقات سے زیادہ مل جانا بری بات نہیں ہے. اللہ پاک کی عطا ہو گئی, مولا نے نواز دیا کہ بھئی اوقات سے زیادہ مل جانا بری بات نہیں ہے, پر ملنے کے بعد اوقات بھول جانا یہ بری بات ہے. ملنے کے بعد اوقات بھول جانا یہ بری بات ہے. میں سچ بتاؤں سب اوقات بھول جاتے ہیں. ایسے ملنے کے بعد سب اوقات بھول یہ جاتے ہیں. بات میں نے اسی لیے کی. کیا بات ہے, کیا بات ہے. میں کہتا ہوں یہ جن کو نہ ملا ہو نا ان کی آپ پہلے ویڈیو بنا لیں کہ یار پہلے تو ایسا تھا, ایسا, اور جب اس کو مل جائے تو اس کو ویڈیو دکھائیں گے اور یہ بھی تم ہو. ایسا نہیں کہ اس کو مل گیا, ہو سکتا ہے کہ اس کے اپنے اعمال ایسے ہوں کہ اس کو عطا نہ کیا جائے, لیکن اس کے ارد گرد کے جو لوگ ہیں ان کی دعاؤں سے, ان کے وسیلے سے, ان کے توسط سے اگر اللہ نے تجھے نواز دیا تو تو یہ نہ سمجھ کہ اس میں میری کارستانی ہے. نہیں, کیوں؟ کیونکہ تیرا تو عمل ہی ایسا نہیں ہے کہ تجھے نوازا جائے, تو تو سزا کا مستحق ہے. شیخ صاحب کیا بات ہے, کیا بات ہے. یہ بڑی گہری باتیں. اور میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ کامیابی اس میں نہیں ہے کہ آپ نے سب کچھ حاصل کر لیا. کامیابی اس میں نہیں ہے کہ آپ نے سب کچھ حاصل کر لیا, بلکہ کامیابی تو اس میں ہے کہ آپ نے کچھ حاصل نہیں کیا لیکن آپ پھر بھی سکون میں ہیں. شاباش. یہ کامیابی ہے نا. یہ ایسی کیا کامیابی ہے کہ میں نے سب کچھ حاصل کر لیا, پیچھے پیچھے بھاگ رہا ہوں چیزوں کے, اس کے بعد تو سر میں نے کبھی کامیاب نہیں ہونا, اور یہ ریس کبھی رکنی نہیں ہے. پتہ نہیں کہاں جا کے میں نے رکا, اللہ ہی جانے. اس لیے جو حاصل ہے بس اوکے, شکر اللہ, اسی میں خوش رہیں, آپ کامیاب ہیں. اوہ ہوئے کیا بات ہے شیخ صاحب, کیا بات ہے. اور میں نے محبت کے بارے میں ایک بات پڑھی تھی کہ جس سے آپ کو محبت ہوتی ہے وہ شخص تو آپ کے لیے اجنبی ہوتا ہے, لیکن وہ میلوں دور بیٹھ کے اتنی پاور رکھتا ہے کہ آپ کے جو اپنے ہیں وہ آپ کو اجنبی لگنے لگیں گے. آپ بولو گے یار صحیح ہے, محفل میں ہزاروں لوگ ہیں لیکن کاش وہ ہوتا, محفل میں آپ تنہا ہو گئے. تو اسی کے لیے ایک شعر ہے, تو اسی بات پہ ایک شعر عرض کیا ہے. کبھی سارا شہر اپنا تھا اور تم اجنبی تھے, کبھی سارا شہر اپنا تھا اور تم اجنبی تھے, آج تم اپنے ہو اور سارا شہر اجنبی ہے. اب مجھے کچھ چاہیے ہی نہیں. بالکل ہے, کبھی کبھی یہ مقام بھی محبت میں آتا ہے اور آپ حیران رہ جاتے ہو کہ یار وہ تو اجنبی تھا, وہ ایسا اثر انداز کیسے ہو گیا. تو بس یہ انہی کے لیے محبت کرنے والوں کیا بات ہے. اور جو حاصل نہیں ہو رہے, دعاؤں سے بھی نہیں مل رہے, ان کے لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ آنکھیں تیرے دید کے فاقوں سے مر گئی. یہ آنکھیں تیرے دید کے فاقوں سے مر گئیں. اور اسی کے لیے کہہ رہا ہوں کہ تو زندگی کی وہ کمی ہے, تو زندگی کی وہ کمی ہے جو زندگی بھر رہے گی. زندگی کی وہ کمی ہے جو زندگی بھر رہے گی. ہائے ہائے شیخ صاحب کیا بات ہے, کیا بات ہے. ہائے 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 شیخ صاحب کیا بات ہے, کیا بات ہے. اور ایک بڑی ہی زبردست بات کہنے جا رہا ہوں. کیا بات ہے کہ کسی ضرورت مند کی اگر مدد کرنی ہو تو وقت پر کرو, ورنہ برسات میں پودوں کو پانی دینے کا کوئی فائدہ نہیں. شاباش, خوبصورت بات. لوگ ایسے مدد کرتے ہیں کہ جو سیٹلڈ ہوتا ہے نا, اس کی مدد کرتے ہیں اس سے تعلق بنانے کے لیے. اس کو مدد کی کیا ضرورت ہے. ہاں, اس کو مدد کی ضرورت تھی پہلے جب کرنی چاہیے تھی. اب تو برسات ہو رہی ہے, اب کیا پانی ڈال پودوں کو پانی دینے کے لیے کھڑا ہوا ہے. تو برسات میں ٹینکر لے کے بھی کھڑا ہے تو تیرا کھڑا ہونا بیکار. اور دیکھیں نا یہ منظر بھی کتنا عجیب لگتا ہے کہ برسات ہو رہی ہو اور کوئی پودوں کو پانی دے رہا ہو, تو دیکھنے والے تو سمجھ جاتے ہیں کہ یہ کیا کر رہا ہے, دکھاوا کر رہا ہے. کیا بات ہے شیخ صاحب, کیا بات ہے. ہائے کتنی مزے کی بات یاد آ گئی, اپنے اوپر ہی یاد آ گئی. یہ عشق کرنا کسی اور کا کام تھا, یہ عشق کرنا کسی اور کا کام تھا. یہ عشق کرنا کسی اور کا کام تھا اور میں کسی اور کا کام کرتا رہا, اور میں کسی اور کا کام کرتا رہا. ہوئے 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 شیخ صاحب کیا بات, ہوئے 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 شیخ صاحب کیا بات.